कुछ देर सस्ताने के लिए ट्रक होटल पर रुके। और वहीं पर दोपहर का खाना खाया। कहाँ जदीद शहरों की पुरसाइश जिंदगी और कहाँ चारपाई होटल। आपको आखिर सियासत करने का ख्याल कैसे आ गया? ये मेरे लिए कोई ऐसी मुश्किल तो जिंदगी नहीं, मैं तो बड़ा इसमें आसान फील करता हूँ, क्योंकि मैं बचपन से पाकिस्तान के तकरीबन सारे हिस्सों में फिर चुका हूँ। शिकार का भी शौक था, उसमें भी देहात में फिरना, और ट्रैकिंग का शौक था पहाड़ों में, वहाँ भी कोई फैसिलिटीज़ तो नहीं है, तो मेरे लिए ये कोई इतना मुश्किल नहीं है। हाँ, सियासत की कई चीज़ें हैं मुश्किल, मसलन सारा वक्त लोगों के मसले आते रहते हैं आपके पास, लोगों की मजबूरियाँ हैं, यहाँ आवाम के लिए तो है कुछ नहीं इस मुल्क में, तो वो एक प्रेशर है कि वो किस तरह मसले हल करें, ये है ज़रूर। अगर माशरे में जुल्म और नाइंसाफ़ी हो तो हर शहरी सियासत में जाएगा, लेकिन सिर्फ दो तबके नहीं जाएंगे, एक जो खुद गर्ज हो और दूसरे जो बुज़दिल हो, जो मुफाद परस्त से डरे। तो मैं अपने आप को ना बुज़दिल समझता हूँ, ना मैं समझता हूँ कि अल्लाह ने बड़ा करम किया है कि मैं मुझे इंसानियत की तरफ लगाया है। आपकी ज्यादा सियासी हमायत तो बड़े शहरों में थी, लेकिन आप मियां वाली जैसे पसमानदा जिला से कैसे जीते? शहरों में हमें बदकिस्मती से तंजीम नहीं बनी थी, और सारे पाकिस्तान में हमारी तंजीम कमज़ोर थी। मियां वाली में हमारी तंजीम ज़बरदस्त बन गई, और दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ के लोगों ने एक जो पुराने जागीरदार ज़हनियत के लोग थे, उनके खिलाफ खड़े हो गए। वो नौजवान थे, सारे मेरे साथ खड़े हो गए, और साथ पब्लिक ने मेरा साथ दिया, क्योंकि जो यहाँ के 3 बड़े सियासी घर थे वो तीनों इकट्ठे हो गए मेरे खिलाफ। हालांकि 30 साल एक दूसरे के खिलाफ लड़े, इस बारी तीनों इकट्ठे होकर उन्होंने मुझे हराने की कोशिश की, तो पब्लिक मेरे साथ खड़ी हो गई। मियां वाली में अपने हल्का में पहुंचे। लोगों के मसाइल सुने। पास ही एक जगह फातह खानी के लिए गए। नहीं, वो बनी होगी ना पोलो की वजह से, उसको शौक पोलो का। पोलो का ही है। रवायती अंदाज में आम खाए। दरिया किनारे पहुंचे तो उन्हें देखकर लोग जमा हो गए।
जब से आपकी शादी हुई है और जब से आप सियासत में आए हैं, ऐसा लगता है कि आपकी हिस्से लतीफ खत्म होकर रह गई है। नहीं, मैं तो समझता हूँ कि मेरा जो टेस्ट है वो और बेहतर हो गया। और ये जो इलाका है, मैं आपको ये बता दूं कि अगर ये मगरिब में कोई होता तो यहाँ खूबसूरत रेस्टोरेंट होने थे, इस पानी के ऊपर वाटर स्पोर्ट्स होनी थी। अब आपको सिर्फ कुदरती हुस्न से दिलचस्पी है या इंसानी हुस्न से भी? इंसानी हुस्न से पता नहीं क्या मतलब आपका दिलचस्पी का, यानी कि अल्लाह की जो भी बनाई हुई चीजें हैं उनको अप्रिशिएट करता हूँ। आपके क्रिकेट के जमाने में आपका तासुर एक प्ले बॉय का था, क्या अब आपने अपने आप को बदल लिया? देखिए, इंसान बदलता है, मैं बदला हूँ और अल्लाह का शुक्र है कि सही रास्ते पे गया हूँ, यानी कि इंसान गलत तरफ भी बदल सकता है। पिछले 10 साल में मैं जिस रास्ते पे निकला हूँ, ये इसमें मुझे सबसे ज्यादा सुकून मिला है और जिंदगी में एक सही माने में मैं समझता हूँ कि मैं डायरेक्शन में निकला हूँ। आपको शेर व शायरी से भी दिलचस्पी है? सच बात तो ये है कि कभी कभी कोई शेर पसंद आता है, और कोई मैंने खास इतनी ज्यादा शेर व शायरी की नहीं, ना सुनी है और ना कोई शौक था। लेकिन मैं ये आपको बताऊं, इकबाल की जो शायरी थी उसने मुझे मुतासर उस उम्र में आके किया जब वैसे ही मैं पॉलिटिकल और जो मेरी सोच बदल रही थी, दीन की तरफ जा रहा था। इंसान खुशकिस्मत होता है कि किसी हिस्से में भी जब उसमें अल्लाह में यकीन आ जाए, तो तब इकबाल ने मुतासर किया और तब फिर मैंने उसकी शेर व शायरी का मुताला किया और बल्कि उसके फलसफे का। वापसी पर बच्चों ने घेर लिया, उनके साथ क्रिकेट खेली। रात को वहीं से रवाना हुए। आपके क्रिकेट कैरियर में सबसे ज्यादा खुशी और सबसे ज्यादा गम के लम्हात कौन से थे? एक था खुशी का मौका जब हमने हिंदुस्तान को हिंदुस्तान में हराया। टीम हमारी कमज़ोर थी, अंपायर उनके थे, उधर जीतना वो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। और उसके बाद जो वर्ल्ड कप जीतना, गम सबसे ज़्यादा लाहौर में वर्ल्ड कप हारने का 87 में, जब आधी पब्लिक रो रही थी लाहौर की और हमारी टीम उनसे ज़्यादा अच्छी थी ऑस्ट्रेलिया से। गांव में अपने एक कारकुन की वफात पर फातह खानी की। आपकी कप्तानी में पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप जीता, अब क्रिकेट जवाल का शिकार क्यों है? दुनिया में कोई शॉर्टकट नहीं होता। अगर किसी ने भी ऊपर जाना है, टीम ने, इंसान ने, उसके लिए मेहनत की ज़रूरत होती है और मेहनत के भी तरीके होते हैं। एक मेहनत तो होती है कि जो इंसान मेहनत करता है, और एक जबकि एक ऑर्गेनाइजेशन एक सेटअप ऐसा बनाती है जो कि अच्छे स्पोर्ट्समैन प्रोड्यूस करती है। हमारी बदकिस्मती ये है कि हमने हमारे क्रिकेट मुसलसल जो भी क्रिकेट बोर्ड्स आए, किसी ने पाकिस्तान का जो क्रिकेट स्ट्रक्चर है उसके ऊपर मेहनत नहीं की, सोचा नहीं कि ये जो स्ट्रक्चर है ये किसी काम का नहीं है। प्लेयर्स निकल रहे हैं तो अपने टैलेंट से निकल रहे हैं और इस स्ट्रक्चर का उन प्लेयर्स के बनाने में कोई बड़ा हाथ नहीं था। रात का खाना अपने अजीज के घर खाया। सियासत में आने से पहले आप पूरी कौम के महबूब करिश्माती हीरो थे। सियासत में आने से आप मुतनाज़िया नहीं हो गए?
دیکھیں انسان دنیا میں اس لیے نہیں آتا کہ وہ ایک ہیرو بن جائے یا وہ ایک پاپولر ہو جائے. انسان کسی مقصد کے لیے زندگی میں دنیا میں آتا ہے اور اس کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ میں اس دنیا سے جانے سے پہلے اپنے مقصد اچیو کر کے جاؤں، بجائے اس کے کہ میں کوئی ہیرو بن جاؤں، میں پاپولر ہو جاؤں اور پاپولیرٹی رکھنے کے لیے وہ کام ہی نہ کوئی کروں جس کی شاید معاشرے کو کوئی فائدہ ہو جائے. آپ انگریزی اسکولوں میں پڑھے، پھر آپ نے بیرون ملک کرکٹ کھیلی اور پھر ایک غیر ملکی امیر دوشیزہ سے شادی کی، اور آپ دوسروں کو کہتے ہیں کہ پاکستانی بنو اور غیر ملکی کلچر پر تنقید بھی کرتے ہیں. انگریزی اسکول میں پڑھا اس لیے مجھے یہ احساس ہے کہ انگلش میڈیم اسکولوں میں جس طرح کی تعلیم دی جا رہی ہے ہم مغربی کلچر کا ہمیں غلام بنا دیتی ہے، اور اس لیے میں اس کی تنقید کرتا ہوں. میں جب لوگوں کو کہتا ہوں پاکستانی بنو، میں اس لیے کہتا ہوں کہ جو بھی قوم کسی اور تہذیب کی ذہنی غلام بن جاتی ہے وہ کبھی آگے نہیں بڑھ سکتی، وہ پھر غلام ہی رہتی ہے. جہاں میں یہ کہنا کہ کوئی مغربی خاتون سے شادی کی اس میں تو کوئی شک نہیں، لیکن دیکھیں میں مسلمان پہلے ہوں پھر پاکستانی ہوں، اور مسلمان کو ساری اللہ رب العالمین ہے، عالم کا خدا، سب انسانوں کا خدا ہے. کوئی بھی اس ملک میں آگے رہنا چاہتا ہے مسلمان بن کے، بسم اللہ، اس میں تو کوئی تضاد نہیں ہے. آپ کو بے نظیر بھٹو اور نواز شریف کی عدم موجودگی میں 3 سال کھلا سیاسی میدان ملا، لیکن آپ صرف 1 سیٹ حاصل کر سکے. یہ تو بہت بڑی سیاسی ناکامی نہیں ہے؟ کامیابی کیا سیاست میں اور ناکامی کیا ہے؟ اب آپ کہیں گے کہ جو کاف لیگ ہے یہ ساری کامیاب ہے. میری نظر میں یہ فیل ہے. پیٹریوٹس نکلے ہیں، 10 پیٹریوٹس گئے ہیں حکومت کے ساتھ، 5 منسٹر بن گئے. تو وہ تو مجھے 1988 میں ویسی کامیابی تھی جب جنرل ضیاء صاحب نے مجھے آفر کیا وزارت، 1993 موئن قریشی نے آفر کی وزارت، نواز شریف کی حکومت میں پہلی دفعہ جب آئے انہوں نے بڑا عہدہ آفر کیا. تو اگر یہی لینا تھا تو مجھے پارٹی بنانے کی ضرورت نہیں تھی. میری نظر میں یہ کامیابی نہیں، کامیابی یہ ہے کہ ہم نے اپنے اصول نہیں بیچے. پاکستان کی سیاست میں یہ ثابت کیا کہ یہاں ایسے لوگ ہیں جو بکنے والے نہیں ہیں، جو کسی چیز یا وزارتوں یا پیسے یا خوف سے اپنے اصولوں کو تو نہیں چھوڑیں گے. میں اس کو کامیابی سمجھتا ہوں. کیا سیاست اور فلاحی ادارے ایک ساتھ چل سکتے ہیں؟ اصل میں صحیح اسلامی ریاست ہے ہی فلاحی ریاست، اور جو کام ریاست کر سکتی ہے فلاحی کام، وہ کبھی عمران خان ساری زندگی لگا رہے، عیدی صاحب لگے رہے، ہم کچھ نہیں کر سکتے. جو کہ ایک حکومت کر سکتی ہے، کیونکہ فلاحی ریاست ویلفیئر اسٹیٹ بنا سکتی ہے. جو آج آپ اسکینڈینیویا میں چلے جائیں، یورپ میں چلے جائیں، وہ ایک مکمل طور پہ فلاحی ریاستیں ہیں جدھر انسان کی بنیادی ضروریات کی ذمہ داری ریاست لیتی ہے. جنرل مشرف کی فوجی حکومت کے بارے میں بھی آپ کی پالیسی عدم تسلسل کا شکار رہی. کبھی آپ ان کے حامی رہے، کبھی ان کے مخالف. دیکھیں ہماری پالیسی تو بڑی کلیئر رہی ہے پہلے دن سے. ہماری تحریک انصاف کی جو سوچ ہے اور جو ہمارا مینیفیسٹو، اس میں کوئی فرق نہیں آیا. جب لوگ ہماری پالیسی پہ چلے ہم نے ان کی حمایت کی، جب وہ اس پالیسی سے اترے جو ہمارے سے مختلف تھی تو پھر ہم نے مخالفت کی. آپ کس سال تک وزیر اعظم بن جائیں گے؟ یہ کہنا مشکل ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ کامیاب ہوں گا. لیکن میں چاہتا ہوں کہ میں وہ وزیر اعظم بنوں جو جب وزیر اعظم بنے تو ملک میں اپنے مینیفیسٹو کو عمل میں لے آئے. وہ وزیر اعظم نہ بنے جس کے ہاتھ بندھے ہوں، پیچھے اسٹیبلشمنٹ بیٹھی ہو، وہ ڈکٹیشن دے رہی ہو، ایجنسیز ملک چلا رہی ہوں اور میں ایک پتلا بیٹھا ہوں. وزیر اعظم کا بننے کا کوئی فائدہ نہیں جب تک ہم اس ملک کے اندر ایک تبدیلی نہ لے کے آئیں. اور جو انقلاب کی میں نے آپ سے بات کی، جس میں نمبر 1 چیز